मलिक साहब, आज एक जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है अपोजिशन अलायंस में, उसमें महमूद अचकज़ई साहब ने ये बात की है कि जी हम उमर अयूब को वापस असेंबली में लेकर आएंगे। कैसे लेकर आएंगे आप लोग वापस? वो तो अब डी सीट हो गए हैं। क्या क्या करने वाली है पीटीआई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपने बुलाया। फिलहाल उनका इलेक्शन रोक गया है, पेशावर हाई कोर्ट ने स्टे कर दिया है और उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को 20 तारीख को बुला लिया है। तो हम बड़े होपफुल हैं कि वो दोबारा असम्बली में बहुत जल्द जलवा अफरोज होंगे और हमारे साथ होंगे। ये जितने लोगों को भी सजाएं हो रही हैं, ये वक्ती है और ये सारा टाइम पीरियड बहुत जल्दी गुजरने वाला है और ये सारे लोग आप दोबारा इंशाल्लाह असेंबली में देखेंगे। लेकिन मलिक साहब, मुझे ये बताइएगा, जब तक उमर अयूब साहब की वापसी नहीं होती तो तब तक इसको खाली थोड़ी ना रखा जाएगा। तो उसके लिए क्या आप लोग फिल वक्त किसी नाम पे गौर कर रहे हैं, जैसे अचकज़ई साहब का नाम हो गया या आमिर डोगर साहब का नाम? अचकज़ई साहब बड़े ज़बरदस्त पॉलिटिशियंस हैं, बड़े अच्छे पार्लियामेंटेरियन हैं और मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी भी रुकन कौमी असम्बली को उन पर एतराज़ नहीं होना चाहिए और ना ही मुझे कोई ऐसा एतराज़ सामने आया है। एक तो हमारी पार्लियामेंट पार्टी की मीटिंग नहीं हुई इस इशू पर और वैसे अभी तक कोई उनके नाम पे किसी को एतराज़ होना नहीं चाहिए। जिस तरह उनका बड़ा फर्म स्टैंड है, हमेशा खड़े हुए हैं आइन के लिए, कानून के लिए, सुपरमेसी ऑफ लॉ के लिए और सिविल सुपरमेसी के लिए। तो अगर वो अपोजिशन लीडर बन जाते हैं तो बहुत अच्छी वो अपोजिशन करेंगे और जबरदस्त तरीके से। अच्छा मलिक साहब, यहाँ पे एक सवाल है, सवाल है और सोचने का भी अमल है, वो मैं आपके सामने रख देती हूँ। मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब ने 5 अगस्त के एहतजाज से पहले एक जगह पर ये बात की। उन्होंने कहा कि 2.5-3 साल की तहरीक से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्या हासिल कर लिया। पीटीआई की असल जंग जो है वो अब पूरे पाकिस्तान में हर बच्चे को भी मालूम है। अब अचकज़ई साहब जैसे जो ज़ीरक लोग हैं वो आप लोगों के साथ एहतजाज में सड़क पर नज़र नहीं आते। तो ऐसे में अगर आप लोग उनको नॉमिनेट कर देते हैं असेंबली के लिए, तो आपको नहीं लगता कि पीटीआई में इख्तलाफ पैदा हो जाएगा कि ये लोग सड़क पे तो हमारे साथ एहतजाज के लिए नहीं आते, सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं? 5 अगस्त का जो एहतजाज था उसमें अचकज़ई साहब हमारे साथ मौजूद थे। वो अडियाला तक गए थे, अडियाला तक गए थे मलिक साहब, वो हमें मालूम है, अडियाला तक जी। गए थे। अडियाला के बाद वो चक्री पर जहाँ पे हम खान साहब की जहाँ पे बहनें बैठी हुई थी, हम रात गए तक इकट्ठे बैठे रहे 11-12 बजे तक और फिर वहाँ पे कॉल ऑफ किया एहतजाज। और वो हमारे साथ अपोजिशन में मौजूद ज़रूर हैं लेकिन एहतजाजी सियासत में अभी तक हमारे साथ नहीं चले, ये बात आपकी ठीक है। लेकिन आने वाले वक्त में इंशाल्लाह ताला हम ग्रैंड अपोजिशन अलायंस के तौर पर सामने आएंगे और एक ज़बरदस्त किस्म की एहतजाजी तहरीक जो है वो ग्रैंड अपोजिशन अलायंस की तरफ से चलेगी। ये आने वाला वक्त मलिक साहब कब तक आएगा? किस वक्त की आप बात कर रहे हैं? ये आने वाला वक्त अगले मेरे ख्याल में 1 हफ्ते में या 10 दिनों में आ जाएगा। मतलब 14 अगस्त के बाद, मतलब है आपका 14 अगस्त के बाद ये वक्त आएगा? 14 अगस्त के फौरी बाद ये वक्त आएगा और अब ये देखेंगे कि अगस्त के इसी महीने में ग्रैंड जो अलायंस है वो अपनी वर्किंग भी शुरू कर देगा और हम भरपूर तरीके से ये जो मज़ामती तहरीक है इसको चलाएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पिछले 3 साल से जिस किस्म की मज़ामत कर रही है इसकी आपको मिसाल नहीं मिलेगी। जो फस्तायत, जो जुल्म जबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान और लीडरान के साथ हुआ है ये भी आपको हिस्ट्री में नहीं मिलेगा। और जिस दलेरी और बहादुरी के साथ हमारे लोगों ने इस फस्तायत को बर्दाश्त किया है ये भी आपको हिस्ट्री में इसकी मिसाल नहीं मिलेगी। अच्छा, इस अगस्त के महीने के अंदर 14 अगस्त के बाद के असद कैसर साहब ने भी बताया कि 14 अगस्त के बाद यानी इसी महीने के अंदर वो फॉरेन डिप्लोमेट्स के साथ भी मुलाकात करेंगे, एम्बेसीज में भी जाएंगे, उनको भी इंगेज करेंगे। शायद कोई वकला तहरीक चलाने का भी आप लोगों का इरादा है 27वीं, मुमकिन 27वीं आईनी तरमीम के हवाले से। तो ये जो इंगेजमेंट आपकी फॉरेन डिप्लोमेट्स के साथ होगी ये किस नौयत की होगी, किस मामले पर आप उनको इंगेज करेंगे? जी जी, हम सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान में आइन और कानून की बहाली चाहते हैं। हम पाकिस्तान में सिविल सुपरमेसी चाहते हैं। हमारा वो एस्टेब्लिशमेंट हो, वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हो या पीपल्स पार्टी हो या हम जिसके साथ भी कभी बैठेंगे हमारी बात का नुक्ता आगाज भी यही होगा और नुक्ता अंजाम भी यही होगा कि पाकिस्तान में सुपरमेसी ऑफ आइन हो, सुपरमेसी ऑफ सिविल सुपरमेसी हो। हम इसके अलावा कोई और बात नहीं करते।
ٹھیک ہے، آپ بحال کر دیں سول سپرمیسی آئین اور قانون بحال کر دیں، پاکستان کے مسائل حل ہونا انشاءاللہ شروع ہو جائیں گے۔ لیکن اگر کوئی یہ چاہے کہ وہ آئین کو بھی معطل رکھے اور قانون کی جو سپرمیسی بھی نہ ہو، اور اس کے بعد ملک کے حالات اچھے ہوں یا گورنمنٹ اپنا رول اچھے طریقے سے پلے ہو جائے، یہ نہیں۔ ہم ہائیبریڈ سسٹم پہ بالکل بلیو نہیں کرتے، ہم ڈیموکریسی پہ بلیو کرتے ہیں، اور وہ پیور ڈیموکریسی پہ بلیو کرتے ملک ہیں۔ صاحب ڈیموکریسی تو پھر یہی ہے نا کہ آپ میدان میں اتریں اور مقابلہ کریں۔ ابھی قسمت سے آپ کے سامنے ایک میدان آ تو گیا ضمنی الیکشن کا، تو آپ وہاں پر کیوں نہیں جا رہے؟ جب خان صاحب نے ایک طرف تو اعلان کہا ہے کہ ہم نے جی بائی الیکشن میں شامل نہیں ہونا، تو پھر پارٹی کے اندر غور و غوض کیوں ہو رہا ہے؟ اگر پارٹی کے اندر غور و غوض ہو رہا ہے تو پھر دوسرے دھڑے کی یہ بات کیوں آ رہی ہے کہ نہیں جی ہمیں نہیں لڑنا، کچھ کہہ رہے ہمیں لڑنا ہے؟ فیصلہ کیا ہے بائی الیکشن پہ آپ کا؟ میں آپ کو بتاؤں کہ جہاں پہ بھی جمہوریت ہوتی ہے وہاں اختلاف رائے ضرور ہوتا ہے، اس پہ اختلاف رائے ضرور ہے۔ خان صاحب کی ایک اپنی سوچ ہے اور باقی لوگ بالکل ڈیفرنٹ اینگل سے سوچ رہے ہیں، ہوگا اینڈ پہ وہی جو خان صاحب ڈیسیجن کریں گے۔ لیکن میرے سمیت سارے لوگ ان تک اپنی یہ پروپوزل ضرور پہنچائیں گے کہ ہمیں جانا ہے الیکشن میں، ہمیں یہ جو ضمنی الیکشن ہے وہ جس طرح کا اس کا رزلٹ آئے گا، وہ ہر کسی کو پتہ ہے کہ پنجاب میں کس طرح کے فارم 47 تیار ہونے ہیں، وہ بالکل پتہ ہے ہمیں۔ لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ہم الیکشن میں جائیں، لیکن خان صاحب ابھی تک تو نہیں ہے اس پہ ایگری۔ ہم انشاءاللہ ان کے پاس جائیں گے، اپنا پیغام بھیجیں گے اور ان کو ایگری کریں گے اس بات پہ کہ جیسے بھی ہوں گے الیکشن، جو بھی اس کا رزلٹ آئے گا وہ ہمیں قبول ہے، لیکن ہم الیکشن میں جائیں گے۔ اچھا، موبلائزیشن کے لیے ابھی 14 اگست ہے، پھر آنورڈ آگے بھی آپ لوگ کچھ ایسے پلان اور بھی مزید کریں گے۔ موبلائزیشن کے لیے بہت سارے لوگوں کا خیال ہے پی ٹی آئی کے اندر ہی کہ شیر افضل مروت کو ہمیں واپس لانا چاہیے، اور ابھی جو پارلیمنٹ کے اندر آپ لوگوں کی ایک بیٹھک ہوئی جس میں مروت صاحب بھی موجود تھے، غالباً جمعرات کو ہوئی، اس میں آدھے لوگوں کا خیال ہے کہ مروت صاحب کو آنا چاہیے، آدھے لوگ جو ہیں وہ ذرا پرابلم محسوس کر رہے ہیں۔ میرے شو میں کل مروت صاحب آئے تھے، انہوں نے کہا کہ جی میں گارنٹی نہیں دوں گا، نہ لوں گا، بات سے باز بھی نہیں آؤں گا، لیکن پی ٹی آئی مجھے واپس لے گی تو ان کے لیے میں موبلائزیشن کر سکتا ہوں۔ تو ابھی آپ کو تو سر اس کی ضرورت ہے، تو مروت صاحب کے بارے میں آپ لوگوں نے کیا فیصلہ کیا ہے؟ ہمیں بالکل ایسے بندے کی ضرورت نہیں ہے اچھا جو پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی کرے، اچھا اور اگر پارٹی ڈسپلن میں کوئی رہتے ہوئے کام کرنا چاہتا ہے تو ضرور کرے، لیکن اگر وہ پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی کرے، وہ شیر افضل مروت ہو یا کوئی اس سے بھی بڑا ہو، وہ بالکل نہیں چاہیے پارٹی کو۔ اس میں ملک صاحب پارٹی ڈسپلن آپ کن شکوں کو کہہ رہے ہیں؟ کیا وہ لب کشائی نہیں کریں گے؟ کیا وہ اختلاف رائے نہیں رکھیں گے؟ پارٹی ڈسپلن بیسکلی کیا ہے آپ کے نزدیک؟ پارٹی ڈسپلن وہ ہے کہ جو لائن خان صاحب دیتے ہیں، اگر اس لائن کو کوئی توڑ کے ڈیفرنٹ لائن لیتا ہے تو وہ پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی ہے۔ آپ بیٹھیں پارٹی کے اندر، آپ کا اختلاف رائے ضرور ہو، آپ اپنا جو اختلافی نوٹ ہے وہ لکھوائیں، لیکن یہ تو نہیں ہے کہ جو پارٹی فیصلہ کر لے آپ پھر اس کے اگینسٹ چلے جائیں۔ ٹھیک ہے، آپ خان صاحب کی بہنوں کے خلاف بیان دینا شروع کر دیں، یہ بالکل برداشت نہیں کریں گے ہم۔ ٹھیک ہے، بالکل خواتین کا احترام تو لازم و ملزوم ہے اور اس کو ملحوظ بھی رکھنا چاہیے۔ اب مجھے یہ بتائیے ملک صاحب کہ اب 14 اگست کے احتجاج کی جو تاریخ عمران خان صاحب نے اناؤنس کروائی اور پاکستان تحریک انصاف اس کے اوپر احتجاج بھی کرنے جا رہی ہے، آپ لوگوں کی حب الوطنی کے اوپر بڑے سوالات اٹھ رہے ہیں کہ 15 کو کر لیتے، 16 کو کر لیتے، 14 کو ہی کیوں؟ ہم پچھلی 14 اگست کو نکلے تھے تو ہمارے ایک ہاتھ میں پاکستان کا جھنڈا تھا اور ایک ہاتھ میں پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا تھا۔ پاکستان نے اور پاکستان تحریک انصاف نے اکٹھے چلنا ہے۔ اب اس کو کوئی علیحدہ کرنے کی کوشش کرے تو وہ ہو نہیں سکتی، یہ تو اکٹھے چلیں گے، اور ہم اب بھی ریلی نکالیں گے انشاءاللہ، یا جو بھی پارٹی، ابھی تک تو میرے پاس کوئی ایسا لائے عمل نہیں آیا، لیکن جو بھی لائے عمل آئے گا اس میں پاکستان پہلے ہوگا اور پاکستان تحریک انصاف دوسرے نمبر پہ ہوگی۔